है तायर लाहौती उस रिज़्क़ से तो मौत अच्छी, जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज़ में कोताही। नहीं तेरा नशीमन कसर सुल्तानी पर, तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। जो हिचका के रह गया वो रह गया, और जिसने लगाई छलांग वो खंदक के उस पार था। खुददारी और गयूरी एक मोमिन की फितरत के अंदर है। वो हमेशा गैरतमंद और हमेशा अपनी शान और शौकत की खातिर वो कुछ भी कर सकता है, या यूँ बाल्फाज दीगर वो हक़ की खातिर कुछ भी कर सकता है। तो दोस्तों, इंसान की परख करना ये ज़रा मुश्किल तो ज़रूर है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं, नामुमकिन नहीं, क्योंकि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, जिस मुआशरे में रहते हैं, और हमारा जो लेन देन है, हमारे जो मामलात हैं, हमारे जो मुआशी ज़िंदगी है, हमारा जो ऑब्ज़र्वेशन है, इसमें हम एक दूसरे को परखते रहते हैं, एक दूसरे की शख्सियत को एनालिसिस करते रहते हैं, देखते रहते हैं कि किसकी क्या वर्किंग है, किस तरह की उसकी एक्टिविटी है, किस तरह की उसके मामलात हैं, क्या उसका इल्मी नॉलेज है, इल्मी नॉलेज का लेवल है, इल्मी सतह क्या है उसकी, डायलॉगिंग, बातचीत का अखलाक, किरदार, करैक्टर, सभी हम देखते रहते हैं। और फिर हम तो ज़ाहिर को देखकर डिसाइड भी करते हैं, एक वर्डिक्ट लेते हैं कि आदमी तो यार बहुत अच्छा है, शरीफ है, ईमानदार है, दयानतदार है, इल्मी शख्सियत है, और अगर इसके पास कोई अमानत रखी जाए तो ये ख़यानत नहीं करेगा। ये बंदा तो झूठ बहुत कम बोलता है। इस बंदे की एक एक अदा के अंदर शराफत टपकती है और झलकती है। ये हम वर्डिक्ट लेते हैं किसी इंसान को देखकर, किसी के साथ सोबत में रहकर, या किसी से लेन देन करके। और हदीस में भी कहा गया है, अगर मोमिन की तुम्हें परख करनी है तो या तो उसके साथ मामलात करके देखो, यानी लेन देन करके देखो, व्यवहार करके देखो, और या फिर उसके साथ सफ़र करके देखो, तो आपको पता पड़ जाएगा कि यह आदमी कितना खरा है ईमान के ऊपर। तो ये हदीस के अंदर भी एक निशानी बताई गई है। और बहरहाल इस तरीके का ही मसला है कि हम एक दूसरे की मेजॉरिटी में रहते हैं, सर्किल में रहते हैं, हमारा लेन देन होता है, हमारा व्यवहार होता है, और हम एक के साथ उठक बैठक, चलना, घूमना फिरना, डायलॉगिंग करना, उसी समाज में फ्रेंडशिप है, या हमारे ताल्लुकात हैं, या हमारे संबंध हैं, तो हम शख्सियत की पहचान कर जाते हैं। और जो इल्म क़याफ़ा जानते हैं वो थोड़ा ज़्यादा ही करते हैं, जो दिली मार्फत जानते हैं, रूहानियत की ताकत रखते हैं, वो थोड़ा ज़्यादा ही हमसे ज़्यादा ही जानते हैं। लेकिन बहरहाल इंसान की परख हो जाती है। अब दिलों का मालिक तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, ठीक है। किसी के दिल में क्या छुपा है, बातिन जिसको कहते हैं, यानी इंसान की फ़िज़िकल जो बॉडी है उसके अंदर हम झांक कर नहीं देख सकते कि उसके दिल में किस किस्म के ख़यालात हैं, किस किस्म के तस्वुरात हैं, किस तरीके की उसकी आइडियालॉजी है, किस तरीके की उसकी थिंकिंग है, क्या उसकी विचार और विमर्श हैं, क्या उनके इरादे हैं, क्या उसकी प्लानिंग है, क्या उसकी तदाबीर है। ये सब कुछ हम तो नहीं जान सकते, क्योंकि इनका ताल्लुक़ दिल के साथ है। कभी कभी बंदा बज़ाहिर तो बहुत गुनहगार दिखता है, आसी दिखता है, और कभी कभी तो ऐसे फटे पुराने कपड़े में दिखता है कि हम कहते हैं कि ये तो बहुत गरीब है, और वो बंदा बहुत बड़ा अमीर निकलता है। कभी कभी हम ज़ाहिर को देखकर फैसला करते हैं कि ये तो बहुत बड़ा गुनहगार है, ये शराबी है, इसका लेन देन सही नहीं है, इसका व्यवहार सही नहीं है। लेकिन वो अगर रातों को उठकर तहज्जुद पढ़ रहा है और खुदा के हुजूर में रो रो के दुआ करता है, तो क्या आप उसको देखने गए? नहीं दोस्तों, अल्लाह ही जानता है, यअलिमु मा फिस सुदूर, अल्लाह ही जानता है उसके दिल के मामलात को, और हम उसको नहीं जान सकते, ठीक है। हम तो ज़ाहिर के ऊपर जजमेंट देते हैं। काजी शरीयत जो होता है वो भी ज़ाहिर के ऊपर फैसला करता है, और बातिन को तो वो भी नहीं पहचान सकता। तो ठीक है दोस्तों, किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, किसी को अपने से हकीर ना समझना चाहिए, किसी के बारे में गुनहगार साबित करने के या बदजनी कायम करने की या मिसअंडरस्टैंडिंग कायम करने की हरगिज़ कोशिश ना करें।
پتہ نہیں کہ وہ بندہ کب اللہ کو یاد کرتا ہے، کتنی اس نے خیرات کر رکھی ہے، کتنا اللہ کا ڈر، اس کی خشیت، اس کا خوف بندے کے دل کے اندر ہے، کیونکہ باطن کا مالک تو اللہ کی ذات ہے، ہم اس کے بارے میں ظاہر کا فیصلہ کرتے ہیں، تو کسی کو برا نہیں سمجھنا چاہیے۔ قرآن بھی کہتا ہے کہ بعض گمان جو ہیں وہ گناہ ہیں، ہم جو گمان کرتے ہیں کسی کے بارے میں تو وہ گمان ہے، جب تک بات مصدقہ نہ ہو، عین الیقین نہ ہو، اتھینٹک بات نہ ہو، پروف اور اس کا ثبوت نہ ہو، تب تک ہم کسی کے بارے میں برائی کا یا بھلائی کا ہم فیصلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کس پہ کیا گزرتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں، ہم کسی کے ظاہری حلیے کو دیکھ کر، ظاہری کپڑوں کو دیکھ کر، ظاہری چہرے کو دیکھ کر ہم یہ ورڈکٹ کر لیتے ہیں کہ یہ بندہ تو گنہگار ہے، یہ بندہ تو ضرور جھوٹ بولتا ہوگا۔ تو دوستو، داڑھی جو ہے وہ ضرور دین کے اندر ہے، لیکن دین داڑھی کے اندر نہیں ہے، شعار اسلام میں ضرور ہے۔ تو داڑھی کو دیکھ کر، حلیے کو دیکھ کر، چہرے کو دیکھ کر، باڈی کو دیکھ کر، کلر کو دیکھ کر، رنگ روپ کو دیکھ کر آپ فیصلہ نہیں کر سکتے۔ قرآن کہہ رہا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک معزز اور مکرم اور امپورٹنٹ تو وہ ہے جو متقی ہے۔ اور تقویٰ کی تعریف عبداللہ بن عمر نے بیان کی، جو برائی سے رکتا ہے اور بھلائی کا حکم دیتا ہے، یعنی امر بالمعروف و نہی عن المنکر۔ تو یہ تقویٰ کی تعریف عبداللہ بن عمر نے بیان کی کہ یہ اس کو متقی کہتے ہیں۔ تقویٰ کہتے ہیں پرہیزگاری کو، بچنا، کسی گناہ کے اشیاء سے بچنا اور لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاتے رہنے کا۔ جو بھی اپنے کو حق بات یاد ہے وہ اپنے بندوں تک، اپنے بھائیوں تک پہنچانے کی کوشش کریں ہم، ٹھیک ہے۔ ہاں، تو یہ ہر مومن کی ایک رسپانسبلٹی، ایک اکاؤنٹیبلٹی، ایک جواب دہی بنتی ہے کہ حق بات جو ہمیں معلوم ہے ہم اپنے بھائی کو پہنچائیں۔ حدیث کے اندر لکھا ہے کہ جس نے اگر کوئی علم کی بات یا شریعت کی بات اگر اسے معلوم تھی اور اس نے اپنے بھائی کو نہیں بتایا تو کل قیامت کے دن اس کو آگ کی لگام پہنائی جائے گی، کتمان علم اس پہ لاگو ہوگا۔ تو جو بات آپ کو حق بات ہے اپنے بھائیوں تک کسی بھی ذرائع کے ذریعے سے آپ پہنچاتے جائیں، جو اتھینٹک بات ہو، سنی سنائی نہیں ہو، کس سے کہانیاں نہ ہو، بلکہ وہ قرآن اور حدیث کی روح میں ایک دم مطابقت کھاتی ہو اور قرآن اور حدیث سے موافقت کھاتی ہو، اس کا میکنزم قرآن اور حدیث سے جڑتا ہو، تو ایسی بات کو آپ بھائیوں تک پہنچائیں جو اللہ کے نبی کی حدیث ہے یا قرآن کے آیت کے ترجمے ہیں۔ توحید پرستی ہے، بدعت اور شرک، واہیات، گمراہی، بددینی، غلط ٹریڈیشنل، ان سے آپ روکنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کو تھوڑا بہت بھی توحید کے بارے میں نالج ہے یا شریعت کے بارے میں اگر آپ کو نالج ہے تو لوگوں کو توحید سکھانے کی کوشش کریں۔ توحید جانے اللہ وحد اللہ شریک کی وحدانیت کو سکھائیں کہ اللہ اکیلا ہے، اس کا کوئی ساجی نہیں ہے، کرنے اور دھرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ تمہارے کتنے بھی کمپلیکیٹڈ ایشو ہیں، کتنے بھی جٹیل مسائل ہیں، کتنے بھی گمبھیر معاملات ہیں، لیکن اس کو حل کرنے والی ذات صرف ایک ہے اور وہ ہے اللہ رب العزت کی، یہ یقین ہونا چاہیے۔ اور قرآن کی یہ آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ بس اس کا انٹرپریٹیشن چاہیے، اس کی تفصیلات چاہیے۔ عبادت کس کی کرنی چاہیے؟ اللہ کی کرنی چاہیے۔ مدد کس سے حاصل کرنی چاہیے؟ اللہ سے کرنی چاہیے۔ قرآن واضح طور پہ کہہ رہا ہے، اور شب و روز کے اندر آپ اس کو 5 مرتبہ ریپیٹ بھی کرتے ہو، بلکہ اس سے ادھک ہر رکعت میں پڑھتے ہو۔ سورہ فاتحہ کے بغیر تو نماز ہی نہیں ہوتی ہے، تو سورہ فاتحہ میں یہ لکھا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے اور عقل سلیم عطا فرمائے، فہم اور ادراک اور ایسی کمپیٹیشن ہمیں عطا فرمائے تاکہ ہم حق کو حق سمجھیں اور باطل کو ہم ٹھکرائیں، باطل کا اگنور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی تو فہم اور سمجھ عطا فرمائے، اور اتنا علم حاصل کرنا ہر مومن کے لیے ضروری ہے، جو جائز اور ناجائز چیزوں کو سمجھ سکتے اور جو حلال اور حرام کے بیچ میں تمیز کر سکے۔ اتنا علم تو ہر مومن کے لیے ضروری ہے۔